आइए आज हम आपको दो दुष्काओं की कहानी सुनाते हैं। रानो, अरे रानो, मैं जा रहा हूँ आज इंसानों की बस्ती में और वहाँ जाकर कुछ भोजन भी तलाश कर लूँगा और शाम को ही लौटूंगा। तू मेरा इंतज़ार मत करना, दिन के खाने का कुछ इंतज़ाम कर लेना। शाम को मैं तुम्हारे लिए इंसानों की बस्ती से कुछ न कुछ लेता आऊंगा। जंगल से सूखे दाने खा खा कर तो मेरा तो पेट ही खराब हो गया है और मेरी चोंच में भी दर्द होने लगा है, इसीलिए इंसानों की बस्ती जा रहा हूँ। अरे ठीक है दुष्कौवे, मेरे लिए भी कुछ लेते आना, मैं शाम को इंतजार करूंगी। मैं भी तंग आ गई हूँ सूखे दानों से। फिर कालू दुष्कौवा किसान के घर चला जाता है। अरे ये बैठा है, इससे छीन कर ले जाता हूँ पकोड़े समोसे। वाह वाह। और वो किसान के बेटे से समोसे पकोड़े छीन कर ले जाता है। माँ माँ, माँ अंदर से निकल कर आती है। अरे बेटे क्या हुआ? माँ, वो कालू दुष्कौवे ने मेरे समोसे पकोड़े छीन कर ले गया है। अरे उसको मैं नहीं छोड़ूंगी, अब के बार जब आएगा तो हम उन समोसों पकोड़ों में जहर मिला देंगे और वो कहीं मर ही जाएगा और फिर कभी यहाँ वापस नहीं आएगा। आज के लिए बेटा तुम चुप हो जाओ, मैं तुम्हें और समोसे और पकोड़े बना कर दे दूंगी। ठीक है माँ, तू मेरे लिए और समोसे और पकोड़े बना दे। आलू दुष्कौवा नदी के किनारे बैठकर समोसे और पकोड़े खाने लगता है। अरे वाह वाह, कितने स्पाइसी हैं ये समोसे पकोड़े, इससे पहले तो मैंने कभी नहीं खाए थे। अरे बहुत ही मिर्ची वाले हैं, लेकिन बहुत ही नरम नरम है। अरे आज तो मेरी चोंच में भी दर्द नहीं होगा। अरे रानो के लिए भी थोड़े से ले जाता हूँ। अरे रानो तो सूखे दाने खा लेगी, आज मैं ही पेट भरकर खा लेता हूँ, उसके लिए कल ही ले जाऊंगा। आज तो मैं अपने लिए लेकर आया हूँ। अरे मेरा मुश्किल से इनसे पेट भरेगा, रानो के लिए कुछ बहाना कर दूंगा या जाते हुए उसके लिए सूखे दाने ही ले जाऊंगा और बहाना करूंगा कुछ उससे। इसी तरह दुष्कौवा दाने खाकर वापस शाम को घर लौट आता है। रानो जब उसे खाली हाथ देखती है और कहती है, अरे दुष्कौवे, ये क्या खाली हाथ ही लौट आए हो? अरे रानो, कुछ भी नहीं मिला मुझे इंसानों की बस्ती से, मैं भी सूखे दाने खा लिए थे और अब मैं सोने लगा हूँ। मुझे तंग मत करना, जाकर तुम भी सो जाओ, कल फिर इंसानों की बस्ती में जाऊंगा, कुछ न कुछ मिल ही जाएगा। अच्छा ठीक है, मैं जा रही हूँ, लेकिन कल तो मैं खुद ही जाऊंगी। अरे तुम जाकर क्या करोगी? मैं ही हूँ ना, लेकर आ जाया करूँगा। आज मुझे बहुत नींद आई है और मैं बहुत थक गया हूँ, मैं तुम्हारी और चिक नहीं सुन सकता। अरे बहुत मज़ेदार थे वो समोसे और पकोड़े, बहुत ही मज़ेदार। इसी तरह सुबह हो जाती है। रानो और टुन्नी नदी के किनारे बैठी बातें कर रही थी। रानो टुन्नी से कहती है, अरे रानो, आज ऐसा करते हैं, हम दोनों मिलकर ही भोजन तलाश कर लेते हैं। जिसको भी भोजन मिल गया वो बड़े पेड़ के नीचे आकर बैठ जाए और मुझे अगर मिल गया तो मैं भी वहां आ जाऊंगी। अगर तुम्हें पहले मिल गया तुम वहां आ जाना, दोनों मिलकर भोजन खाएंगे। अगर इस तरह हम दोनों भूखी भी नहीं रहेंगे। ठीक है, अब मैं चलती हूँ। फिर रानो इंसानों की बस्ती की तरफ चली जाती है और वो भी आज किसान के घर चली जाती है और उसके बेटे से भोजन छीनकर फौरन वहाँ से भाग जाती है। और किसान का बेटा और उसकी माँ, अरे अरे माँ,
آج وہ ہم سے پھر بھوجن چھین کر لے گیا ہے۔ ارے بیٹا تم بالکل فکر مت کرو، آج ہم نے اس بھوجن میں جو ملایا ہوا ہے اور اسے بھی وشالہ سے جانے کی فرصت نہیں ملے گی، اور اس کے پیٹ میں ایسا درد ہوگا، اور ایسا درد تو اس نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا، وہ تو رات صبح شام وشالہ ہی دوڑتی رہے گی۔ ارے ماں آپ نے تو بہت ہی اچھا کام کیا ہے، آج کے بعد وہ ہمارے گھر کی طرف کبھی نہیں آئے گا اور مجھ سے کبھی بھی بھوجن نہیں چھینے گا۔ ہاں میرے بیٹے، ہم ایسا ہی کریں گے، اگر اسے اب نصیحت ہوئی تو وہ ہمارے گھر کی طرف کبھی رخ بھی نہیں کرے گا۔ تم ہمیشہ اپنے آنگن میں بیٹھ کر آرام سے بھوجن کیا کرنا، وہ کبھی بھی ہمارے آنگن میں نہیں آئیں گے اور نہ ہی تم سے کبھی بھوجن چھین کر بھاگیں گے۔ ٹنی کو گاؤں سے ایک میٹھا آم مل جاتا ہے اور رانو بھی سموسے پکوڑے لے کر وہاں پہنچ جاتی ہے۔ ارے ٹنی، ہم دونوں کو ہی بھوجن مل چکا ہے، ارے میں تو سموسے اور پکوڑے لے کر آئی ہوں، ارے اس کے ساتھ تو ٹماٹر کی چٹنی ہو تو پھر تو بہت ہی مزہ آنے والا ہے۔ تم جاؤ، ارے وہ کسان کے کھیت سے ٹماٹر توڑ کر لے آؤ، تب تک میں یہاں بیٹھ کر بھوجن کو اچھے سے سنبھال کر رکھ دیتی ہوں تاکہ یہ سموسے اور پکوڑے ٹھنڈے نہ ہو جائیں، اور ندی سے میں پانی بھی لے آتی ہوں اور تاکہ ہم آم کو اچھے سے دھو کر کھا لیں تاکہ اس سے بیماریاں نہیں پھیلا کرتی۔ ٹنی یہ سن کر وہ کسان کی کھیت کی طرف چلی پڑتی ہے۔ ارے پاگل ٹنی تو چلی گئی ہے، اب مجھے یہ سارا بھوجن فوراً سے کھا لینا چاہیے اس سے پہلے کہ وہ واپس ہی نہ آ جائے۔ اور رانو کبھی فوراً سے سموسے پکوڑے بھی کھا لیتی ہے اور وہ میٹھا آم بھی کھا لیتی ہے۔ ارے کتنا سوادشٹ، کتنا میٹھا آم تھا، اس سے پہلے تو میں نے ایسا میٹھا آم نہیں کھایا، اب مجھے یہاں سے بھاگ جانا چاہیے اس سے پہلے ٹنی یہاں واپس آ جائے۔ لیکن رانو کو تو بالکل خبر تھی کہ ان سموسے اور پکوڑوں میں کون سی میڈیسن ملائی ہوئی ہے۔ ارے میں نے تو دشکالو کوے کے لیے کچھ بھی نہیں بچایا، ارے کل وہ بھی تو اس انسانوں کی بستی میں آیا تھا، میرے لیے بھی تو کچھ بھی نہیں لے کر گیا، خالی ہاتھ ہی گھر لوٹا تھا، اور میں بھی آج ایسے ہی جاؤں گی اور جاتے وقت اس کے لیے کچھ سوکھے دانے ہی لے جاؤں گی۔ ارے اس نے تو کل مجھے لگتا ہے اچھا خاصا بھوجن کیا ہوگا اور مجھ سے ویسے ہی جھوٹ بول کر چھپاتا ہے۔ جب گھر پہنچتی ہے، ارے رانو واپس آ گئی ہو، خالی ہاتھ ہی آئی ہو، میرے لیے کچھ نہیں لائی ہو؟ ارے ارے تو بھی تو کل خالی ہاتھ ہی آیا تھا، مجھے بھی انسانوں کی بستی میں کچھ بھی کھانے کو نہیں ملا ہے اور میں نے سوکھے دانے کھا لیے تھے، اور تو بھی سوکھے دانے کھا کر سو جاؤ، اور میں بہت تھک گئی ہوں، اب میں آرام کرنے لگی ہوں، اور بس ٹنی کا ایک چھوٹا سا میٹھا آم ملا تھا، بس وہی تھوڑا سا کھایا تھا، اس کے علاوہ تو مجھے کچھ بھی نہیں ملا۔ اچھا اچھا، کیا رانو بالکل سچ کہہ رہی ہو؟ ہاں بالکل سچ کہہ رہی ہوں۔ ارے میرا پیٹ، ارے میرا پیٹ، ارے رانو کیا ہو گیا ہے تمہارے پیٹ کو؟ ارے سوکھے دانوں سے تو پیٹ کو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ارے میرا پیٹ، ارے میں نے سموسے اور پکوڑے کھائے تھے، ارے میرا پیٹ۔ ارے رانو کیا کہہ رہی ہو؟ وہ تو کل میں نے بھی کھائے تھے، میرے پیٹ کو تو کچھ بھی نہیں ہوا، تمہارے پیٹ کو پھر کیا ہو گیا ہے؟ جب رانو ایسا کہتی ہے تو کالو دش کوا کہتا ہے، ارے تو ابھی کہہ رہی تھی میں نے کچھ بھی نہیں کھایا، ارے دش کوے جلدی سے جا کر ٹنی سے دوائی لے آ پیٹ کی۔ ارے ارے ٹنی، ارے رانو کے پیٹ میں بہت درد ہے، جلدی سے مجھے اس کے پیٹ کی درد کی دوائی دے دو۔ ارے دش کوے، میں کیوں اس کے پیٹ کی درد کی دوائی دوں؟ اس نے آج مجھے دھوکہ دیا ہے، دھوکے سے میرا بھوجن بھی اور سموسے پکوڑے بھی کھا لیے تھے، اور مجھے دھوکے سے ٹماٹر کی چٹنی کے ٹماٹر کے لیے کسان کے کھیت کی طرف بھیج دیا، اور خود مزے سے سارا بھوجن بھی کھا لیا۔ میں نے وہ آم اتنے دور سے ڈھونڈ کر لائی تھی اور میں آج 2 دن سے بھوکی ہوں۔
अरे टुन्नी, तुम फिक्र मत करो, मेरे घर में कुछ सूखे दाने पड़े हैं, तुम वो लेकर खा लो और आज रात गुजार लो। अरे रानू ने तुम्हें धोखा दिया तो उसको धोखे का बदला भी मिल चुका है। उसके पेट में बहुत ही मरोड़ पड़ रहे हैं, वो बार बार विशाला भाग रही है और उसे तुम्हारे साथ किए पर उसकी सजा मिल चुकी है। अब मुझे दवाई दे दो और मैं लेकर चला जाता हूँ। अरे कालू दुष्कवे, अगर आप ऐसे कह रहे हैं तो चलो, फिर मैं उसके लिए दवाई दे देती हूँ। लेकिन अरे टुन्नी, तुम तो बहुत ही अच्छी हो, तुम्हारी तारीफें तो जंगल के सारे पक्षी करते हैं कि टुन्नी मन की बहुत अच्छी है, इसीलिए मैं बड़ी उम्मीद के साथ तुम्हारे साथ पास आया हूँ। अरे अरे कालू भैया, बिल्कुल आप फिक्र मत करें, मैं अभी आपको पेट की दर्द की दवाई ला कर देती हूँ और आप जाकर उस रानो कवि को बुला दें और वो सुबह तक बिल्कुल ठीक हो जाएगी। अरे अरे टुन्नी, बहुत शुक्रिया, जल्दी से ला दो। फिर टुन्नी उसे दवाई लेकर दिला देती है और कालू दुष्कौवा दवाई लेकर फौरन घर पहुंच जाता है। अरे मेरा पेट, अरे मेरा पेट, कालू कालू आए क्यों नहीं हो? आ गया हूँ रानो, आ गया हूँ, ये लो दवाई, इंजेक्शन लगाना पड़ेगा तुम्हारे पंख पर और तुम्हारा पेट बिल्कुल ठीक हो जाएगा। फिर उसकी पंख पर इंजेक्शन लगा देता है कालू। तुमने तो टुन्नी के साथ भी बहुत बुरा किया है, वो 2 दिन से बेचारी भूखी है, तूने उसका भोजन भी चुरा के खा लिया, ये तो बहुत ही बुरा किया है तुमने, और मेरे लिए भी कुछ भी नहीं लेकर आई थी। अरे कालू, मुझे माफ कर दो, मैं टुन्नी से सुबह ही जाकर माफी मांग लूंगी, मैंने उसके साथ बहुत बुरा किया है, इसकी सजा मुझे मिल गई है। तो आज की कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें मिलजुल कर खाना चाहिए। अगर हम किसी को धोखा देकर इस तरह से करेंगे तो हमारे अपने ही सेहत कालू की तरह बिगड़ जाएगी। तो आज की कहानी से हमें ये सीख मिलती है, मिलजुल खाने में ही बरकत है। कहानी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो हम आप लोगों के लिए इसी तरह की मज़ेदार कहानियाँ लेकर आते रहेंगे।